बाला खाने की ज़िंदगी से तंग थी। शुरू से ही घर बनाकर इज्जत की ज़िंदगी गुजारना चाहती थी, मगर हम ऐसों के साथ दौलतमंद और अय्याश मर्द रातें तो गुजारना पसंद करते हैं। हमको घर की इज्जत बनाना पसंद नहीं करते। ये तो एक मानी हुई बात है। घर बसाने के इश्तियाक में 2-4 चाहने वालों से लगावट के अंदाज भी इख्तियार किए, मगर जो ही शादी की आरज़ू का इजहार किया, ये शुरफा बाग निकले। बिलाखिर दिल को सताना छोड़ दिया कि जब किस्मत में नहीं, फिर शादी की तमन्ना कैसी। इन्हीं दिनों नवाब साहब को मेरी आवाज़ का जादू बाला खाने खींच लाया। वो बाज़ौक़ थे, उम्दा मौसीकी के कदरदान थे, ख़ानदानी वज़ादारी के सहर से महसूर हुए, फिर मुझसे रफ्ता रफ्ता मानूस हो गए और मेरी जुल्फ़े गिरागीर के आसीर हो गए। नवाब साहब की उम्र काफ़ी थी। मुझको इनका वालहाना प्यार मिला तो मैं भी इनकी शैदाई हो गई। सुध बुध खो बैठी। उन्होंने एक दिन बातों बातों में पूछा, नरगस अपनी कोई ख्वाहिश बताओ। मेरे मुंह से बेइख्तियार निकल गया, काश इस जन्म में आपकी दुल्हन बन सकती। बड़ी हसरत से ये बात कही कि वो गहरी सोच में डूब गए। ये नरगिस के सिर्फ वही परवाने नहीं हैं, और भी लोग आते हैं जो मुझ पर नोट निछावर करते हैं। तो नवाब साहब को यही बात पसंद नहीं। भला कैसे एक बिकाऊ औरत को अपनी इज्जत बना सकते हैं। छोटा मुंह बड़ी बात हो गई और मैं शर्मिंदा ही सख्ते में बैठी रह गई थी। इन्हीं दिनों हिंदुस्तान की तकसीम का मरहला जोरों पर था और नवाब साहब ने भी हिजरत का कसद किया। जब वो सारा शहर छोड़कर जाने लगे तो मैंने भी बाला खाने छोड़ने का फैसला कर लिया। तहैया कर लिया कि इनके पांव पकड़कर शरीफाना जिंदगी के भीख मांगूंगी ताकि वो मुझे भी साथ ले चले। जब चलने लगे, खुदा हाफिज कहने आए, मैंने इनकी बग्गी के घोड़े की बागें पकड़ ली। इल्तिजा की कि मुझे भी साथ ले चलें या फिर घोड़े के सिमों तले रोंद डालें, मगर मैं अब इस जगह आपके बगैर रह ना पाऊंगी। जब इन्होंने मेरी बेकरारी देखी तो बग्गी में सवार कर लिया और मैं अपना सब कुछ छोड़कर इनके साथ हो ली। जाने इनके मन में क्या था। बहरहाल जब उन्होंने मुझे उस रात ठहराया, वो एक साईं का डेरा था और वहाँ भूसे के ढेर पड़े थे। उन्होंने साईं को हदायत की, मैं कल आऊँगा, इनको यहाँ नहायत इज़्ज़त और एहतराम से ठहराइएगा और जो चीज़ दरकार हो मुझे बताइए। वहाँ एक कमरा बना हुआ था जिसमें पलंग वगैरह सेट था। रकम भी दे गए कि खाने वगैरह का इंतज़ाम कर लेना, इनको कोई तकलीफ़ ना हो। नवाब साहब दरअसल मुझे अपनी बीवी के रूबरू लाना नहीं चाहते थे। इसी वजह से किसी दोस्त या वाकफकार के घर नहीं ठहराया। वो ये बात राज में रखना चाह रहे थे। रात को साईं ने इस कमरे में ठहराया जो सजा हुआ था और नवाब साहब ही का खुफिया बेडरूम लगता था। साईं ने खाना वगैरह का पूछा और बाअदब हर ज़रूरत का ख्याल रखा। फिर रात को इसकी बीवी भी आ गई जो इसी कमरे में चारपाई पे सो रही। सुबह नवाब साहब अपने साथ काजी और दोनों भाइयों के हमरा आ गए। मैं ये देखकर हैरान रह गई कि ये दोनों हजरात भी नवाब साहब से पहले मेरे शहदाई रह चुके थे और अक्सर बाला खाने पर गाना सुनने आया करते थे। इन्होंने भी मुझे पहचान लिया और शर्मिंदा होकर बोले, नरगिस जी तुम। इस एक जुमले ने सारी हकीकत अयां कर दी कि ये भी मेरे दीवाने रह चुके हैं। एकाएकी नवाब साहब का रंग बदल गया और तेवड़ियों पर बल पड़ गया। जाने वो क्या कहकर भाइयों को साथ लाए थे। वो तो पहले ही मुझसे शादी करना ना चाहते थे। जब सगे भाई ही मेरे आशना निकले तो फिर ये ढोल क्यों गले में डालते। हमदर्दी में हमरा ले आए थे और अब पछता रहे थे। जिन पर तकिया किया वही पत्ते हवा देने लग गए
تو پھر کسی اور نے کیا میری کشتی کو پار لگانا تھا۔ میں اس صورتحال سے گھبرا کر زور و قطار رونے لگے۔ اب تینوں سر جوڑ کر بیٹھ گئے کہ اس کا کیا کریں۔ مشورے کے بعد یہ حل نکالا کہ قرآن نکال لیں، جس کے نصیب میں یہ بلا لکھی ہے وہی اپنے سر لے لے، شاید اس سے خدا ناراض نہ ہو، بے آسرا چھوڑ دیں گے تو کہاں جائے گی۔ کیونکہ ان دنوں حالات بھی بہت مخدوش ہو رہے تھے، بلووں نے اچھے بلوں کی نیندیں اڑا دی تھیں۔ قرآن اندازی قاضی صاحب نے کی تو قرآن فال نواب صاحب ہی کے نام نکلا۔ میرا دل کھل اٹھا، یہی چاہتی تھی کہ مراد پوری ہوگی، انہی کی بنی، اور قاضی صاحب نے میرا شرعی نکاح نواب صاحب سے پڑھوا دیا۔ میری قسمت اچھی تھی کہ نواب صاحب کی پہلی بیوی کے بچے نہ ہوئے تھے، مجھ ہی سے صاحب اولاد ہوئے۔ خاندانی آدمی تھے، نباہ کیا، مگر میرا ان سے ناتا ان کے بچوں کی وجہ سے تھا۔ وہ مجھے بطور شریک حیات کچھ خاص اہمیت نہ دیتے تھے۔ ان کو اپنی پہلی بیوی کی خاطر بہت مطلوب تھی، جو ان کے اپنے خاندان سے تھی۔ ان کی عمر کافی تھی۔ شادی کے 10 برس بعد مشرقی پنجاب سے ہم ہجرت کر کے لاہور آ گئے تھے۔ مجھ کو علیحدہ گھر لے کر دیا۔ وفات سے پہلے بیمار ہوئے تو سارے خاندان والوں کو بتا دیا کہ یہ میری بیوی ہے اور یہ میرے بچے ہیں، مگر میری اصلیت کسی کو نہ بتائی۔ بیوہ ہو جانے کے بعد ان کے خاندان نے مجھے اپنا لیا، بچوں کی وجہ سے مجھ سے نباہ کیا۔ میں ان کے در پر پڑی رہی۔ ان کی پہلی بیوی نے بھی نہ دھتکارا، اگرچہ وہ مقام نہ دیا جو میرا تھا، مگر اہانت امیز رویہ بھی اختیار نہ کیا۔ میں نے بھی سوچا کہ آخر میرے بچے جوان ہو جائیں گے تو اس خاندان میں اپنا مقام پا لیں گے۔ صبر شکر سے ان کے گھر رہتی رہی، کسی سے جھگڑا نہ، تنازع۔ بھلا مجھ میں سکت ہی کب تھی، اور میرا اس دنیا میں ان لوگوں کے سوا کوئی تھا بھی کون۔ خدا کا شکر ہے کہ میری محنت رائگاں نہ گئی، میرے بچے جوان ہو گئے، وہی نواب صاحب کے وارث اور جانشین ہوئے، ان کی جائیداد کے وارث قرار پائے۔ خاندان بھر نے ان کو عزت دی اور لوگ ان کی وجہ سے مجھے بھی مانتے اور پہچانتے ہیں۔ ان بچوں کی بدولت مجھے وہ مقام مل گیا جو نواب صاحب کی زندگی میں نہ ملا تھا۔ خوش ہوں کہ ہجرت کے بعد میرا ماضی وہیں رہ گیا اور بدنامی کا داغ میرے ساتھ نہیں آیا۔ تبھی نواب صاحب کے رشتہ دار عزت کرتے ہیں اور ساری جوانی شرافت سے کاٹنے کا صلہ مل گیا ہے۔